अस्सलाम वालेकुम सामाइन। मिशन मारखोर की दूसरी किस्त और आप देख रहे हैं जोकरनामा। यहाँ एंट्री होती है गुरजीत सिंह और प्रमोद की। आज गुरजीत खासे गुस्से में दिखाई दे रहा था। क्या बात है, आज बड़े गर्म नजर आ रहे हो? प्रमोद ने इसके सामने विस्की का पैग लगाते हुए कहा। दोनों इस वक्त प्रमोद के होटल वाले कमरे में बैठे थे, जहां उसने आज ताज़ा मेहमानों की फहरिस्त भी वसूल की थी। यार, क्या वो साला धन बहादुर? विस्की का घूंट हलक में उंडेलते हुए इसने हेड बावर्ची धन बहादुर को भी गालियों से नवाज दिया। क्या हुआ धन बहादुर को? प्रमोद ने जरा दिलचस्पी का मुजाहिरा किया। वो खुद शराब नहीं पी रहा था, क्योंकि इसने गुरजीत सिंह से कहा था कि अमरीकी डॉक्टरों ने 5 साल से सख्ती से इसे शराब पीने से मना किया था कि इसकी जान जा सकती है। इसने अंग्रेजी जबान में किसी ऐसी बीमारी का नाम लिया था जिसका मतलब अगर गुरजीत सिंह किसी डिक्शनरी में भी तलाश करता तो शायद ना कर पाता। साला 1 हफ्ते से टरखा रहा है। उधर गांव से बापू के फोन आ रहे हैं और माँ बीमार है, और बापू साला मुझे फोन पर गालियां देकर कहता है कि तुम गांव क्यों नहीं आ रहे। गुरजीत ने कहा, इसमें रुकावट क्या है, छुट्टी क्यों नहीं देता वो? इसने नया पैक तैयार करके गुरजीत सिंह की तरफ लुढ़का दिया। गुरजीत ने पहले धन बहादुर को दोबारा गालियों से नवाजा और फिर अचानक ही लाशौरी तौर पर शायद ही वो फिक्रा कह दिया जिस पर प्रमोद चौंक गया। साला सारी रात मुझे जगाए रखता है कि हमला पाकिस्तान पर करना है। हमला? क्या मतलब पाकिस्तान पर हमला? मैं कुछ समझा नहीं। प्रमोद ने हैरत अंगेज तौर पर अपने तासुरात छुपा लिए थे और अगला पैक भी तैयार कर लिया था। अब गुरजीत सिंह को वाकई चढ़ने लगी थी। यार, मुझे तो कुछ पता नहीं, वो क्या नाम है उसका, सियाचिन, वो बर्फानी इलाका है और इस पर हमला करने की बातें साले सारी रात करते रहते हैं और हमें सारी रात बेआराम करते हैं। गुरजीत अब खेल रहा था। सियाचिन? अच्छा, वो जो नॉर्थ में है, बर्फानी इलाका, लेकिन वहाँ क्या ऐसा रखा है जिस पर ये लोग हमला करेंगे? प्रमोद ने इसे फिर छेड़ दिया। मैं यार कौन सा वहाँ मौजूद था, हम तो दरमियान में बस ड्रिंक्स वगैरह रखने के लिए जाते हैं, या फिर मैं सुबह का नाश्ता रखने के लिए जाता हूँ कि वो इस पर बातें कर रहे होते हैं। और कुछ कह रहे थे कि ये पागलपन होगा, और कुछ तो कह रहे थे कि इन साले मुसलमानों को तो सबक सिखाना चाहिए, अभी इनका दिमाग दुरुस्त नहीं हुआ, उधर पंजाब में हेरा फेरी करते हैं। गुरजीत अपनी रौ में बोलता जा रहा था और प्रमोद इसे सुन रहा था। और क्या है? इस पर गुरजीत ने कहा, चलो यार जहन्नम में जाएं सब, तुम्हारा काम अगले 10-15 दिनों में हो जाएगा। मैं जाने से पहले तुम्हारे टिकट का बंदोबस्त कर जाऊंगा, बाकी जो बहाना करतार दा। प्रमोद की ख्वाहिश थी कि अब जल्द अज जल्द गुरजीत यहाँ से निकले और ये अहम खबर महफूज हाथों तक पहुँच जाए। प्रमोद इसका कवर नाम था और इसने कमाल फन का मुजाहिरा करते हुए भारतीय प्राइम मिनिस्टर के इस बावर्ची तक रसाई हासिल कर ली थी। इसे गुरजीत का नाम और हांगकांग में इसके कुछ अरसा कयाम से मुतालिक बताया गया था। बस यही एक टिप इसके काम आ गई और इसने गुरजीत को चित कर लिया, और इसने अपनी तरबियत का शानदार मुजाहिरा करते हुए गुरजीत सिंह को कटआउट बनाया था। और बड़ी कामयाबी से वो अपने मुल्क को भारतीय प्राइम मिनिस्टर हाउस में होने वाली अहम मीटिंग्स के शुरका के नामों और तफसीलात से आगाह कर रहा था। रात देर गए गुरजीत की वापसी हुई। इसने प्रमोद को बताया था कि इसे परसों तक छुट्टी जरूर मिल जाएगी और वो 3 रोज के लिए गांव जा रहा है। अब 4-5 रोज बाद मुलाकात होगी, तब तुम्हारा काम यकीनन हो चुका होगा, प्रमोद ने मुस्कुराते हुए कहा। और वो गुरजीत को रुखसत करने के लिए होटल से बाहर तक आया। इसे एक टैक्सी पर सवार करवाने के बाद इसने बेचैनी से अपने कमरे में आकर फहरिस्त का जायजा लिया तो इसके दिल की धड़कन तेज होने लगी। शायद आज गुरजीत कुछ ज्यादा ही गुस्से में था, क्योंकि वो अपने मामूल के खिलाफ आज मेहमानों की फहरिस्त की वो कापी उठाकर लाया था जो किचन में इनके पसंदीदा खानों के साथ आई थी, वरना तो वो इस फहरिस्त की नकल किसी कागज पर उतार कर लाया करता था। इस फहरिस्त में जो नाम दर्ज थे इसके ओहदे भी साथ लिखे गए थे। जैसे जैसे वो नाम पढ़ता जाता इसको अपने खून की गर्दिश तेज होने का एहसास हो रहा था। डायरेक्टर जनरल रॉ, जीओसी नॉर्दर्न कमांड, डिफेंस सेक्रेटरी, कमांडर इन चीफ भारतीय अफवाज, एक एक नाम इसके दिल और दिमाग में गूंज पैदा कर रहा था। इसके साथ ही नॉर्दर्न एरिया में भारत की तरफ से पाकिस्तान पर फौज कशी की बातें इसका माथा ठनका। क्या भारतीय सियाचिन के बर्फीले मैदानों पर कब्जा करने वाले हैं? इसने अपने आप से सवाल किया। गुज़श्ता कुछ दिनों से वो भारतीय अखबारात में इस हवाले से कुछ मज़ामीन भी देख रहा था। इसने खुद से कहा, अच्छा तो ये बात है। रात का पिछला पहर था। दिल्ली की जिंदगी अपने शबाब पर थी।
اس نے جان بوجھ کر ہوٹل کا ٹیلی فون استعمال نہیں کیا، جبکہ عام حالات میں وہ ہوٹل کا فون ہی استعمال کیا کرتا تھا۔ یہاں سے 4-5 کلومیٹر دور تک وہ دہلی کی رونقوں کے سنگ سنگ بہتا چلا گیا۔ اس کے ارد گرد رنگ و نور کا ایک طوفان ٹھاٹھے مار رہا تھا، لیکن وہ ان سب سے لاپرواہ اپنے ذہن میں سمائے خدشات سے لڑتا جھگڑتا بالآخر سردار کاہن سنگھ کے پی سی او تک پہنچ گیا۔ سردار کاہن سنگھ مقامی سکھ تھا، جس کا بیٹا دہلی کی ایک ٹیلی فون ایکسچینج میں سپروائزر تھا۔ باپ بیٹا مل کر یہ غیر قانونی پی سی او چلا رہے تھے، جہاں پرمود اور اس جیسے دوسرے ضرورت مند معمول کے ریٹ سے کم ریٹس پر غیر ملکی کالز کیا کرتے تھے۔ آج بھی وہ اپنے مقصد کے لیے یہاں آیا تھا۔ اس کی شکل پر نظر پڑتے ہی سردار کی باچھیں کھل اٹھیں، کیونکہ پرمود کبھی کبھی آتا تھا اور وہ اسے 100-150 روپے کی آمدن کروا کر ہی جاتا تھا۔ پرمود نے حسب سابق پہلے دونوں ہاتھ باندھ کر فتح بلائی اور پھر اس سے حال چال پوچھا، اور اس اطمینان کے بعد اب وہاں اس کے علاوہ کوئی گاہک نہیں رہ گیا۔ سردار کاہن سنگھ سے نیپال کے اس نمبر پر فون ملانے کے لیے کہا جہاں وہ کبھی کبھی اپنی ایک معشوقہ سے دل پشوری کیا کرتا تھا۔ اس بات کا علم سردار کاہن سنگھ کے سوا کسی اور کو نہیں تھا۔ میں کیا پاپا جی ساڈا بھی کو خیال کر لو۔ اس نے کاہن سنگھ کی طرف دیکھ کر آنکھ دباتے ہوئے اپنا مطلوبہ نمبر اس کی طرف بڑھا دیا۔ سامنے والے ڈبے میں بیٹھ جا، سردار کاہن سنگھ بڑی مستی دکھا رہا تھا۔ دھنیہ واد سردار جی، دھنیہ واد۔ پرمود نے اس کی طرف مسکراہٹ اچھالی اور اس سے کچھ فاصلے پر موجود ایک لکڑی کے کیبن میں چلا گیا، جہاں سردار کاہن سنگھ نے لائن ملا کر اسے فون اٹھانے کا اشارہ کیا تھا۔ کھٹمنڈو میں موجود اس ٹریول ایجنسی کا دفتر ابھی تک کھلا ہوا تھا جہاں اس نے فون کیا۔ دوسری طرف ایک بھاری بھرکم آواز نے ہیلو کہا۔ جواب میں پرمود نے اپنا نام دہرایا اور خیریت پوچھنے کے بہانے اپنی خفیہ شناخت بھی کرا دی۔ ہاں بھائی بھانجے کیسا ہے؟ دوسری طرف سے بڑی گرم جوشی سے دریافت کیا گیا۔ پرمود نے کیسا ہے کے جواب میں گرجیت کی طرف سے مہمانوں کی لسٹ ریکارڈ کروانے کے بعد اس کے اور اپنے درمیان ہونے والی گفتگو کا ایک ایک لفظ دہرا دیا۔ دوسری طرف سے آواز آئی۔ اب کیا حکم ہے جناب؟ اس نے دریافت کیا۔ ٹھیک ہے، صبح تک اسی ہوٹل میں انتظار کرو، لیکن کسی بھی ایمرجنسی کی صورت میں اس سے پہلے بھی نکل سکتے ہو۔ بھائی جی سے بات کرنے کے بعد ہوٹل میں لندن سے فون کروں گا، دوسری طرف سے یہ کہا گیا اور سلسلہ منقطع ہو گیا۔ تھوڑی دیر تک سردار کاہن سنگھ کے ساتھ گپ شپ کرنے کے بعد اس نے وہیں سے خالی لفافہ لیا جس میں گرجیت سنگھ کی فراہم کردہ لسٹ کو بند کرنے کے بعد اس نے لفافے پر ایک ہمسایہ ملک کا ایڈریس لکھا اور سردار کاہن سنگھ کے ساتھ ہی موجود ایک فرنچائز ڈاک خانے سے وہ لفافہ عام ڈاک کے ذریعے پوسٹ کر دیا۔ اسے امید تھی کہ اگلے 2-3 روز میں یہ لفافہ اپنی منزل مقصود تک پہنچ جائے گا۔ اس نے احتیاطاً اس لسٹ کی ایک فوٹو کاپی بھی اپنے پاس رکھ لی تھی اور یہ فوٹو اسٹیٹ کاپی بھی اس نے ایک اور ہمسایہ ملک کے ایڈریس پر الگ سے پوسٹ کر دی۔ یہ خط بھی اس کی توقعات کے مطابق اگلے 5-6 روز تک اپنے ٹھکانے پر پہنچ جانا چاہیے تھا۔ اب ہوٹل وہ جان بوجھ کر رات دیر گئے پہنچا تھا۔ استقبالیہ سے اس نے خصوصاً اپنے لیے کسی پیغام یا مہمان کا پوچھا تھا، لیکن یہاں اس کے لیے کچھ نہیں تھا۔ مطمئن ہو کر وہ زیر لب گنگنا تھا، اپنے کمرے کی چابی تھامے سیڑھیوں کی طرف چلا جا رہا تھا۔ لفٹ کے ذریعے وہ اگلے 2 منٹ کے بعد ہوٹل کی 5ویں منزل پر واقع اپنے کمرے میں موجود تھا۔ ابھی اس نے اپنے کپڑے تبدیل کیے ہی تھے کہ اچانک فون کی گھنٹی بجنے لگی۔ دوسری طرف سے اس کے وہی ماموں موجود تھے جن سے اس نے نیپال میں بات کی تھی۔ صبح ناشتے کے بعد فوراً یہ شہر چھوڑ دو اور ریڈ روز سے رابطہ نہیں کرنا۔ دوسری طرف سے اس کے ہیلو کے جواب میں خیریت دریافت کرنے کے بعد کہا گیا اور سلسلہ منقطع ہو گیا۔ ریڈ روز گرجیت سنگھ کا کور نام تھا۔ صبح تک کا وقت اس نے قریباً جاگتے ہوئے گزارا اور اگلے روز اپنے کمرے میں ناشتہ زہر مار کرنے کے بعد 10 منٹ کے اندر ہی اس نے ہوٹل سے چیک آؤٹ کر لیا۔ اب اسے نئی شناخت کے ساتھ نئی منزلوں کا مسافر بننا تھا۔ ایجنٹ پرمود کی رپورٹ ہیڈ کوارٹر میں ڈی جی صاحب کے سامنے دھری تھی، جہاں 2 بریگیڈیئر میز کے دونوں کونوں پر فائلیں اور کرسیاں سنبھالے بیٹھے تھے۔ میں پرمود کی فائل دیکھنا چاہوں گا، ڈی جی نے ایک بریگیڈیئر کی طرف دیکھ کر کہا۔ رائٹ سر کہتے ہوئے بریگیڈیئر نواز نے پہلے سے اپنے سامنے دھری ایک فائل ان کی طرف بڑھا دی۔ ڈی جی صاحب نے فائل لی اور ایک کونے میں دھرے ڈائس نما میز پر رکھ کر اس کی ورق گردانی کرنے لگے۔ اس فائل پر ایجنٹ پرمود کا اصلی نام اور اب تک کے کیے گئے سارے کارنامے درج تھے اور یہ ٹاپ سیکرٹ فائل بریگیڈیئر نواز سے سوائے جنرل صاحب کے اور کوئی بھی اس طرح براہ راست طلب کر کے
देख भी नहीं सकता था। दिल्ली से चलने वाले एजेंट प्रमोद की रिपोर्ट नेपाल के रास्ते बर्क रफ्तारी से यहाँ तक पहुंची थी और रिपोर्ट की खुसूसी अहमियत के पेश नज़र ब्रिगेडियर नवाज ने एक लम्हा तवक्कुफ किए बगैर मुकम्मल समरी बनाकर डीजी साहब के सामने रख दी थी। इस वक्त डीजी साहब एक अहम मीटिंग में मसरूफ थे और यहाँ की रिवायत के मुताबिक यूं भी रात के इस पहर इन्हें डिस्टर्ब करना मुनासिब नहीं था, लेकिन रिपोर्ट की खुसूसी अहमियत के पेश नज़र ब्रिगेडियर नवाज को बातिल नखास्ता हर रिवायत तोड़नी पड़ी। उन्होंने करीबन जिद करते हुए जनरल साहब के स्टाफ ऑफिसर से लाइन मिलाने के लिए कहा, जिसने मामलात की संगीनी के पेश नज़र जनरल साहब को मीटिंग रूम के इंटरकॉम पर डिस्टर्ब करते हुए ये अहम पैगाम इन तक पहुंचा दिया था। जनरल साहब ब्रिगेडियर नवाज से बखूबी आगाह थे। जिस हसास नौयत की खिदमात ब्रिगेडियर नवाज अंजाम दे रहे थे, इसका बखूबी इदराक जनरल साहब को था, इसलिए उन्होंने बड़े इत्मीनान से कॉल वसूल की थी। यस सर, दिस इज SOS। जनाबे वाला, ये इंतहाई संगीन और अहम नौयत की बात है। ब्रिगेडियर नवाज ने सिलसिला मिलते हुए ही कहा, मैं आ रहा हूँ। जनरल ने फोन रख दिया। अब वो दोबारा मीटिंग रूम में मौजूद थे। जेंटलमैन, कल तक के लिए मीटिंग बर्खास्त करते हैं, एक अहम काम आन पड़ा है। उन्होंने वहां मौजूद आम शख्सियात की तरफ देखकर हस्ब आदत मुस्कुराते हुए कहा। ओके सर। एक के बाद एक शख्स उठने लगा। अगले 3 मिनट में जनरल साहब इन्हें रुखसत करके हेडक्वार्टर की तरफ महव सफर थे। रात 1 पहर ढल चुकी थी जब सिक्योरिटी चीफ मेजर अकबर को पैगाम मिला कि डीजी साहब हेड ऑफिस आ रहे हैं। मुस्तैद और हरदम तैयार मेजर अकबर खान ने दूसरे लम्हे अपने रिजर्व स्टाफ को भी स्टैंड बाय कर दिया। डीजी साहब की स्याह शीशों वाली गाड़ी की इत्तला हेडक्वार्टर की तरफ आने वाली सड़क पर पहुंचने के दूसरे ही लम्हे यहाँ पहुंच गई थी। गेट पर जवान मुस्ताद थे। जैसे ही गेट के बाहर खड़े संतरी को दूर से आती कार के आगे आने वाली जीप से मखसूस सिग्नल मिला तो इसने गेट के सुराख से झांकते हुए अंदर इशारा कर दिया। गेट खुलने और जीप के पीछे मौजूद गाड़ी के यहाँ तक पहुँचने की टाइमिंग ऐसी शानदार थी जैसे एक ही कंप्यूटर से दोनों को ऑपरेट किया जा रहा हो। जीप दरवाजे के अंदर दाखिल हुई, जिसके बाद डीजी साहब की गाड़ी, जबकि इनके पीछे मौजूद जीप वहीं रुक गई। आहनी दरवाजा कोई आवाज पैदा किए बगैर बंद हो गया। ब्रिगेडियर नवाज को इंटरकॉम पर डीजी साहब के कमरे में पहुंचने की हिदायत मिली थी, जो पहले ही से डीजी साहब को मतलूबा कोई भी मुमकिन रिकॉर्ड की फाइल अपने सामने रखे इनके मुंतजिर थे। इत्तला मिलने पर वो अपनी इन टॉप सीक्रेट फाइलों के साथ वहां पहुंच गए। आई एम सॉरी सर, लेकिन ब्रिगेडियर नवाज ने सैल्यूट मारते हुए कहा। कुछ और भी कहना चाहा था, लेकिन जनरल साहब ने हाथ उठाकर इसके बात को टोक दिया। ओके, इट्स ऑल राइट, नो प्रॉब्लम। यस प्लीज, उन्होंने सिगरेट सुलगाते हुए कहा। और ब्रिगेडियर नवाज ने एक लम्हे के तवक्कुफ के बगैर वो सारी रिपोर्ट लफ्ज बलफ्ज धरा दी जो इन्हें एजेंट प्रमोद की तरफ से दिल्ली से मौसूल हुई थी। रिपोर्ट बगौर सुनने के बाद जनरल साहब ने इस टेलीफोन की रिकॉर्डिंग भी सुनी जो नेपाल में की गई थी और वहां से फिर यहाँ करवाई गई थी। वो सिगरेट का कश लगाकर कुछ सोचने लगे और फिर अचानक उन्होंने अपने इंटरकॉम पर हिदायत दी कि ब्रिगेडियर आलम को फौरन बुलाया जाए। फोन रखने के बाद वो दोबारा ब्रिगेडियर नवाज की तरफ मुतवज्जे हुए और इनसे एजेंट प्रमोद से मुतालिक ज़बानी मालूमात हासिल कर रहे थे। इस दौरान कॉफी तैयार होकर वहां पहुंच चुकी थी और अगले चंद मिनट में ब्रिगेडियर आलम भी वहां मौजूद थे। ब्रिगेडियर आलम के पास नॉर्दर्न एरिया का डेस्क था। मामले की हसासियत और हंगामी नौयत के पेश नज़र ब्रिगेडियर आलम की मौजूदगी को शायद डीजी साहब ने जरूरी जाना था। जनरल साहब के कहने पर एक मरतबा फिर ब्रिगेडियर नवाज ने सारी रिपोर्ट दोहराई और ब्रिगेडियर आलम, जो यहाँ शायद सीनियर तरीन ब्रिगेडियर थे, गौर से इनकी बातें सुनते रहे। जनरल साहब ने फाइल की वर्कगर्दानी के बाद फाइल ब्रिगेडियर नवाज की तरफ शुक्रिया के साथ वापस लौटा दी। इनके चेहरे के तासुरात से दिली कैफियत का अंदाज़ा लगाना मुमकिन नहीं था, लेकिन दोनों सीनियर अफसरान ने जान लिया था कि जनरल साहब कदरे बेचैन हो रहे हैं। कुछ मुनासिब तो मालूम नहीं होता, लेकिन मैं चाहूँगा कि आप सियाचिन से मुतालिक कुछ ब्रीफिंग दें। इस रिपोर्ट को एक लम्हा ज़ाया किए बगैर हमें GHQ तक पहुंचाना है। डीजी साहब ने ब्रिगेडियर आलम की तरफ इस्तफामी नज़रों से देखा। ब्रिगेडियर आलम का शुमार इंटेलिजेंस के ज़हीन तरीन अफसरान में से होता था। उन्होंने कमाल की यादाश्त पाई थी। अपने काम से इनकी लगन का आलम यह था कि जब इन्हें डीजी साहब का पैगाम पहुंचा तो वो हेडक्वार्टर की बिल्डिंग से बमुश्किल 1 किलोमीटर के फासले पर अपनी रिहाइशगाह में दफ्तर से थके हारे लौटने के बाद और कुछ भारतीय रिसालों का मुताला करने के बाद सोने के लिए
परतोल ही रहे थे। इन रिसालों में मौजूद दरअसल एक दो मज़ामीन ने इन्हें चौंका दिया था। ये दोनों मज़ामीन इन्हें एक पुरानी फाइल में मौजूद क्लिपिंग के जरिए दिखाई पड़े थे। इन मज़ामीन के मुताबिक भारतीय फौजियों की एक मुहिमजू जमात ने सियाचिन में पाकिस्तान के इलाके में करीबन 70 किलोमीटर तक रैकी की थी। ब्रिगेडियर आलम से पहले जोगी साहब इस डेस्क के इंचार्ज थे। उन्होंने इन मज़ामीन पर कब्बाजी के रिमार्क्स लिखकर इन्हें फाइल किया था, लेकिन न जाने क्यों आज 3-4 साल पुराने मज़ामीन पढ़ने के बाद ब्रिगेडियर आलम को ये बातें सही लगने लगी थीं। कुछ देर पहले जब अचानक इन्हें डीजी साहब ने फौरन तलब किया तो इनकी छठी हिस्स ने बता दिया कि जरूर दाल में कुछ काला है। ब्रिगेडियर नवाज की ज़बानी एक खुसूसी एजेंट की तरफ से भेजी गई इस रिपोर्ट के बाद तो वो फौरन इस नतीजे पर पहुंच गए कि चंद रोज पहले उन्होंने जो अपनी 15 रोज़ा रिपोर्ट फाइल की थी और इसमें भारतीयों की तरफ से मुमकिना मदाखलत मुहिमजोई की बात इशारतन की थी, शायद इनके खदशात सही साबित हो रहे थे। वो एक ज़हीन ऑफिसर थे और फाइलों की मदद लिए बगैर भी अपने अफसर आला को मुतमईन करने की सलाहियत रखते थे। जहां अपने खदशात दुरुस्त होने पर इनके एतमाद में इजाफा हुआ था, वहां एक बेनाम सी परेशानी ने भी इन्हें आ लिया था। क्या इस बर्फीले जहन्नुम में दुश्मन की मौजूदगी का मुकाबला हमारी फौज अपने कम तरीन वसाइल से कर पाएगी? एक फौजी होने के नाते वो बड़े पुरएतमाद भी थे। कोई ताकत इन्हें बार बार इस बात का यकीन दिला रही थी कि कुव्वत ईमानी और जोर बाजू से वो दुश्मन को जरूर रोक लेंगे। थोड़ी देर बाद डीजी साहब का कमरा कॉन्फ्रेंस रूम की शक्ल इख्तियार कर चुका था। दीवार पर लटके नॉर्दर्न एरिया के नक्शे की तरफ पीठ करके खड़े ब्रिगेडियर आलम इनसे और ब्रिगेडियर नवाज से मुखातिब थे। सर, 1949 में कश्मीर के महाज पर होने वाली जंग बंदी और फिर 1972 में शिमला माहिदे के सरहद बंदी के लिए होने वाले मुज़ाकरात के मुताबिक NJ 9804420 नंबर की लाइन से आगे अभी लाइन ऑफ कंट्रोल की निशानदही का काम बाकी था। भारतीय हुकूमत ने जानबूझकर इस मसले को लटकाए रखा क्योंकि वो 27 जुलाई 1949 के माहिदा जंग के मुताबिक सरहदी हदबंदी करने से कन्नी कतरा रहा था। ये कहकर उन्होंने सियाचिन के इलाके की दोबारा निशानदेही की और दोबारा इनसे मुखातिब हुए। दरअसल 1962 की चीन भारत जंग में हजीमत उठाने पर भारतीय फौज ने इब्तिदा में पहाड़ी जंग में अपनी कमजोरी का एहसास कर लिया था। यही वजह है कि नेफा में शिकस्त के बाद भारतीयों ने ग्लेशियाई और पहाड़ी जंग के कोर्सेज को बहुत अहमियत देना शुरू कर दी थी और अपने पहाड़ी डिवीजन्स को बतौर ख़ास शदीद बर्फबारी और ऊंचाई पर होने वाली जंग में इस्तेमाल होने वाले हथियार और ज़रूरियात से लेस करना शुरू कर दिया था। इनकी ये ज़रूरत सियाचिन में ही पूरी हो सकती थी जो चीन और पाकिस्तान से मुंसलिक है, इसलिए इस इलाके पर इसकी नज़र हमेशा रही। 1949 से 1984 तक इस इलाके पर हमारा कंट्रोल रहा और तमाम गैर मुल्की कोहपैमा जमातें हुकूमत पाकिस्तान की इजाज़त में यहाँ से पहाड़ी चोटियाँ सर करती आ रही हैं, लेकिन मशरक़ी कराक्रम के इस हिस्से पर मुकम्मल कंट्रोल के बावजूद हमने यहाँ कभी इसलिए अपनी फ़ौजें नहीं रखी कि आम हालात में भी यहाँ फ़ौज की मौजूदगी पर बेपनाह अखराजात उठते हैं और ना ही कभी इसकी तरफ भारत की जारियत का तसव्वुर किया गया, जो मेरे ख्याल से सर ठीक सोच नहीं थी। और माजी में अपनी मुख्तलिफ रिपोर्ट्स में हम इसका हवाला भी दे चुके हैं, लेकिन 17,000 से 24,000 फुट बुलंद इस इलाके में तो इंसान को जिंदा रहना भी एक मसला बन जाता है। जाहिर है वहाँ लड़ाई का तस्वुर कैसे किया जा सकता था। गो के सर, भारत की मुमकिना मदाखलत की रिपोर्ट तो आज हमारे एजेंट ने भेजी है, लेकिन हमारा रिकॉर्ड बताता है कि 1978 से भारत इस मंसूबे पर अमल पैरा है या ऐसा करने की शदीद ख्वाहिश इनके यहाँ पाई जाती है। ब्रिगेडियर साहब की आखिरी बात पर डीजी साहब पहलू बदल कर रह गए। ब्रिगेडियर आलम ने अपने सामने धरी फाइलों में से एक फाइल खोलकर इस पर नजर दौड़ाई और दोबारा गोया हुए। सर, भारतीय फौज के हाई एटीट्यूड वॉरफेयर स्कूल यानी हॉस के कर्नल नरेंद्र कुमार की कमान में भारतीय SSG की एक टीम ने सियाचिन के शुमाल मगरिब में वाक़े तीरम कंगरी पर अगस्त से अक्टूबर 1979 तक कयाम किया और हमारे रद्द अमल का जायजा लेने के लिए अपनी इस मुहिम की रिपोर्ट हिमालयन जनरल और फिर भारतीय हफ्त रोजे में भी शाया की। अपनी बात का तासुर देखने के लिए ब्रिगेडियर मंसूर ने एक लम्हे के लिए डीजी साहब के चेहरे पर नजर डाली, जो जज्बात से कतई आरी दिखाई पड़े। सर, कर्नल नरेंद्र कुमार की टीम ने पाकिस्तानी इलाके के 70 किलोमीटर अंदर तक मदाखलत की। फिर कर्नल नरेंद्र कुमार सितंबर 1980 में 60 अफसरों की एक और टीम के साथ इस इलाके में आया।
ان تمام افسروں کا تعلق حوث سے تھا۔ اس پارٹی کو بھارتی ایئر فورس کی مکمل معاونت حاصل رہی، جس کا اقرار کرنل کمار نے بعد میں ایک مضمون میں کیا۔ یہ پارٹی پاکستانی علاقے میں 90 کلومیٹر تک مداخلت کر کے اپنا مشن مکمل کر کے واپس لوٹ گئی۔ ستمبر 1980 میں بھارتی فوج کے بریگیڈ کے اینتھیڈانی کی کمانڈ میں 2 جماعتیں پاکستانی ایئر کنٹرول کے علاقے میں 23,390 فٹ بلندی چوٹی پر قیام پذیر رہیں۔ اس مہم کی خبر امریکن الپائن کلب جنرل نے 1981 کے شمارے میں شائع کی تھی۔ یہ کہتے ہوئے انہوں نے دوسری فائل میں فوٹو اسٹیٹ کاغذات میں سے ایک کاغذ نکال کر ڈی جی کی طرف بڑھا دیا، جنہوں نے امریکن جنرل کی خبر کو پڑھنے کے بعد بریگیڈیئر منظور کی طرف کاغذ بڑھا دیا۔ ڈی جی صاحب نے 3 ہفتے پہلے ہی چارج لیا تھا اور انٹیلیجنس ایجنسی میں ان کی یہ پہلی تعیناتی تھی، اس لیے یہ تمام اطلاعات ان کے لیے نئی ہی نہیں، چونکا دینے والی بھی تھی۔ سر، ہمارے ایک سورس نے مئی اور جون 1981 میں انڈین فورسز کے کچھ افسران کی وادی سلطور میں گونما اور چولونگ نامی دیہاتوں میں موجودگی کی اطلاع بھی دی تھی۔ یہ اطلاعات ذمہ دار حلقوں تک گئی تھیں؟ ڈی جی صاحب نے اچانک سے سوال کر دیا۔ یس سر، ہم نے ایک ایک پل کی رپورٹ پہنچائی، جس پر 29 مارچ 1982 کو ہماری وزارت خارجہ نے بھارتی سفارت خانے کو ان کی خلاف ورزیوں پر احتجاجی نوٹ لکھا اور دہلی میں بھارتی وزارت خارجہ کو بھی یہ احتجاج پہنچایا۔ بریگیڈیئر عالم نے فائل سے نظریں اٹھا کر ان کی طرف متوجہ ہوتے ہوئے کہا، پھر فائل پر نظریں جما کر دوبارہ بولنا شروع کر دیا۔ جولائی 1983 میں پاکستان آرمی نے ایس ایس جی کی ایک کمپنی کو سیاچن میں فلافولن اور سیالہ کے علاقوں میں بھارتی فوج کی سرگرمیوں کا جائزہ لینے کے لیے بھیجا۔ 16 اگست 1983 میں انہوں نے بھارتی فوج کے لداخ اسکاؤٹس کے کچھ جوانوں کو دیکھا اور ان کی طرف بڑھے، لیکن دشمن باخبر ہو گیا اور بھارتی فوج ایک گولی فائر کیے بغیر وادی نوابرا کی طرف تیزی سے پسپائی اختیار کرتے ہوئے غائب ہو گئے۔ پاکستانی کمانڈوز کو صرف نگرانی اور دشمن کی نقل و حرکت کا جائزہ لینے کے لیے مشن پر روانہ کیا گیا تھا، اس لیے انہوں نے بھارتی علاقے میں مداخلت نہیں کی اور ہیڈ کوارٹر سے حکم ملنے پر واپس لوٹ آئے۔ بریگیڈیئر عالم نے اپنی بات مکمل کر لی تھی۔ اس علاقے کی جو پوزیشن انہیں بتائی گئی تھی، اس پوزیشن نے خصوصاً ڈی جی صاحب کو زیادہ متاثر کیا تھا۔ اوکے جنٹلمین، جی ایچ کیو جانے کی تیاری کریں، میں کمانڈر ان چیف صاحب کو مطلع کر دوں گا، انہوں نے فیصلہ کن لہجے میں کہا، اور دونوں بریگیڈیئر صاحبان اپنے کاغذات سمیٹتے باہر آ گئے۔ جنرل صاحب شب زندہ دار تھے۔ تہجد کی نماز ان کا معمول تھا اور وہ صبح بہت جلد اٹھنے کے عادی تھے، کیونکہ وہ تہجد کا سلسلہ نماز فجر تک جاری رکھتے تھے۔ اس وقت جنرل صاحب اللہ کے حضور سربسجود تھے جب ان کے بیڈ روم میں موجود ہاٹ لائن کا بزر بجنے لگا۔ نوافل مکمل کرنے کے بعد انہوں نے فون اٹھایا اور دوسری طرف ڈی جی صاحب ان سے مخاطب تھے، جنہوں نے رات کے اس پہر انہیں ڈسٹرب کرنے پر پہلے معذرت کی، کیونکہ ڈی جی صاحب کو علم تھا کہ کمانڈر ان چیف اس وقت نماز تہجد میں مصروف ہوں گے، جس کے بعد فوری اہم میٹنگ کی درخواست کر دی۔ آ جائیے، میں منتظر ہوں، یہ کہہ کر انہوں نے فون رکھ دیا اور نوافل میں مشغول ہو گئے۔ دعا کرنے کے بعد جنرل صاحب نے انٹرکام پر اپنے ہیڈ کوارٹر کو کچھ ہدایات دیں اور اپنے کمرے سے باہر آ گئے۔ سامنے برآمدے کے ساتھ گاڑی انہیں لے جانے کے لیے تیار کھڑی تھی۔ جنرل صاحب اگلے 15 منٹ میں جی ایچ کیو میں موجود تھے۔ ان کی آمد کے بمشکل 4-5 منٹ کے بعد ہی ڈی جی انٹیلیجنس بھی اپنی ٹیم کے ساتھ وہاں پہنچ گئے۔ رات کے آخری پہر میں کمانڈر ان چیف اور ڈائریکٹر جنرل انٹیلیجنس کی آمد نے یہاں ہائی الرٹ کر دیا تھا۔ جس ساؤنڈ پروف کمرے میں یہ اہم میٹنگ جاری تھی، وہاں انسانی وہم و گمان میں آنے والا ہر ممکن سیکیورٹی بندوبست موجود تھا۔ کمانڈر ان چیف کے ساتھ نارتھ ایریا کے کمانڈنٹ بھی موجود تھے، جنہیں ڈی جی انٹیلیجنس کی درخواست پر بلایا گیا تھا۔ ایک لمحہ توقف کیے بغیر ڈی جی صاحب نے بریگیڈیئر منصور کو ایجنٹ پرمود کی رپورٹ پیش کرنے کا حکم دیا، جنہوں نے مکمل جزیات کے ساتھ رپورٹ پیش کر دی۔ کمانڈر ان چیف اور کمانڈنٹ نارتھ ایریا بڑی توجہ اور انہماک سے ان کی باتیں سنتے رہے، جس کے بعد بریگیڈیئر عالم نے انہیں ماضی کے حوالے سے مختصر بریفنگ بھی دی۔ آل رائٹ۔ اسی طرح آذان کی آواز سنائی دینے لگی تو جنرل صاحب نے کہا، آئیے نماز ادا کرتے ہیں۔ تمام افسران نے اسی ہال کمرے کے کونے میں جنرل صاحب کی امامت میں نماز ادا کی۔ جنرل صاحب نے بڑے درد دل سے ملک کی سلامتی کی دعا مانگی تھی۔ ان کے سامنے چائے پہنچ چکی تھی اور اب کمانڈنٹ ناردرن ایریا بریفنگ دے رہے تھے۔ انہوں نے بریگیڈیئر عالم کے خدشات اور ماضی کے واقعات کی تصدیق کرتے ہوئے کہا کہ ان کی دانست میں ایجنٹ پرمود کی یہ رپورٹ صحیح ہے، کیونکہ دشمن سے کچھ بھی توقع کی جا سکتی ہے۔ ناشتہ سب نے اکٹھے ہی کیا، جس کے بعد انٹیلیجنس کے ڈائریکٹر جنرل اپنی ٹیم کے ساتھ
واپس چلے گئے، جبکہ کمانڈر ان چیف نے فوراً ہی اہم اجلاس طلب کر لیا تھا۔ رات دیر گئے شروع ہونے والا یہ اجلاس دوپہر کے بعد اختتام پذیر ہوا۔ جنرل صاحب نے موقع پر ہی ہدایات جاری فرما دی تھی۔ انہوں نے صورتحال سے مکمل باخبر رکھنے کی ہدایت کے ساتھ اپنے معاونین کو ان کے مشن کی طرف روانہ کر دیا۔ سامعین، یہ تھا مشن مارخور کا دوسرا ایپیسوڈ۔ ہماری سیریز جاری ہے۔ اگلی سیریز میں آپ کو بتائیں گے کہ برف پوش چوٹیوں پر جوانوں نے کیسے بھارتی فوج کا مقابلہ کیا۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، ویڈیوز کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور اپنے کمنٹس ضرور کیجئے تاکہ ہمیں پتہ چلے کہ ہم اپنا کام کیسا کر رہے ہیں۔ بے حد شکریہ۔